21वीं सदी की आमद और 20वीं सदी को खैर आबाद कहते हुए दुनिया ने एक नए इनकलाब की आहट को महसूस किया, जो इंटरनेट और कंप्यूटर की मदद से रोनमा हो चुका था। ये इनकलाब इस तेज़ रफ्तारी से रोनमा हुआ कि इंसानी अकल हैरान रह गई। इस इनकलाब ने न सिर्फ इंसानी माशरे को ही मुतासिर किया, बल्कि इनफरादी ज़िंदगी के हक़्क़ो अमल और गौर व फ़िक्र के तरीक़ों को भी यकसा तब्दील करने की कोशिश शुरू कर दी। दुनिया ने ज़राती इनकलाब और सनती इनकलाब के बाद जिस इनकलाब को पिछली दहाई में महसूस किया, वो दरअसल इसी इंटरनेट के ज़रिए रोनमा होने वाला मालूमाती इनकलाब था, जिसको किसी ने इन्फोवेव से तशबीह दी तो किसी ने इंफॉर्मेशन सुपर हाईवे कहना पसंद किया। गर्ज ये कि इंटरनेट ने महज चंद अशरों में क्या माशरती ज़िंदगी के तमाम इल्म व फ़नून को अपनी गिरफ्त में ले लिया। तालीम के मैदान में सबसे अहम तरीन तब्दीली इंटरनेट के ज़रिए रोनमा होने वाले यही मालूमाती इनकलाब था, जिसने इल्म यानी नॉलेज के मफ़हूम और इसके हसूल के तरीके को यकसा तब्दील करके रख दिया। इल्म का दारोमदार अब मालूमात के ज़्यादा से ज़्यादा हसूल पर मुनहसर हो चुका है। जिस शख्स के पास जितनी ज़्यादा मालूमात है, उसे सबसे ज़्यादा इल्म वाला समझा जाता है, और यही इल्म इंसान को इक़्तिदार और हिकमत और दानिशवरी के करीब ले जाना है। इस पूरे इल्म को इस तरह समझ सकते हैं: इन्फॉर्मेशन, नॉलेज, पावर, विजडम। आज तमाम मालूमात सिफर और एक इन दो इदाद की शक्ल में पूरी फ़िज़ा में महव परवाज़ है। पूरी फ़िज़ा इस इल्म के सैलाब में शराबूर है, जो सिफर और इन दो हिस्सों में मरकूज़ है। पूरी दुनिया इन दो हिस्सों के कमाल से डिजिटल वर्ल्ड में तब्दील हो चुकी है। सवाल ये कि इन दो हकीर हिस्सों को कैसे मालूमात की शक्ल में काबू किया जाए और अपने काम के लायक बनाया जाए। इंटरनेट ही दरअसल पिछली दहाई से वाहिद ज़रिया बन चुका है, जिसकी वजह से मालूमात का ज़ख़ीरा हमारी उंगलियों के इशारों में समा चुका है। इंटरनेट ने अंग्रेज़ी के इस मशहूर मक़ोले इन्फॉर्मेशन एट योर फिंगर टिप्स को हर्फ बा हर्फ सही साबित कर दिया है। अब मैं आपको बताऊँगी इंटरनेट क्या है। इंटरनेट छोटे बड़े कंप्यूटर नेटवर्क से जुड़ा हुआ एक ऐसा आलमी निज़ाम है, जिसमें तकरीबन 600 मिलियन से ज़ायद अफराद मुख्तलिफ अंदाज में इस निज़ाम से जुड़कर मालूमात के ख़जाने को बाहम तकसीम कर रहे हैं। इस निज़ाम में हर साल तकरीबन 20 से 50% से ज़्यादा कंप्यूटरों का इजाफा हो रहा है। इंटरनेट का ये निज़ाम मुल्कों की सरहदी बंदिशों को मस्मार करता हुआ इस कदर फैल चुका है कि आज सारा आलम इसकी बदौलत एक ग्लोबल विलेज में तब्दील हो चुका है। इंटरनेट दरअसल दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है, जिसमें तकरीबन 120 मुल्कों से ज़ायद बराह रास्त जुड़े हुए हैं। हिंदुस्तान में इंटरनेट इस्तेमाल करने वालों की तादाद तकरीबन 1.5 करोड़ से भी ज़्यादा है। गुज़श्ता 4 से 5 सालों के अंदर हिंदुस्तान में इंटरनेट इस्तेमाल करने वालों की शरह 200% से ज़ायद का इजाफा हुआ है। इस नेटवर्क की वजह आप मिनटों में इस मवासलाती निज़ाम के ज़रिए किसी भी शख्स से, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में हो, राब्ता कायम कर सकते हैं। इस नेटवर्क की मदद से आपका पर्सनल कंप्यूटर एक टेलीफोन, रेडियो, टीवी, पोस्ट ऑफिस बॉक्स और एक पर्सनल प्रिंटिंग प्रेस भी बन चुका है। अब आपको अलग-अलग इन मुख्तलिफ अशिया को रखने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर इंटरनेट की तारीख की बात की जाए, ये 1969 में अमेरिका के एक डिफेंस प्रोजेक्ट, जिसका नाम एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी रखा गया, ने इंटरनेट की दाग बेल डाली। ये प्रोजेक्ट खालिस अस्करी नौयत का था, जिसमें अमेरिका के पेंटागन में इस्तेमाल होने वाले कंप्यूटर को एक ऐसे निज़ाम से जोड़ा गया जो कि जौहरी हमला यानी एटॉमिक अटैक में भी काम करने का अहल था। ये निज़ाम इस वक्त इश्तराकी रूस के जौहरी असले के इस्तेमाल को मद्देनज़र रखकर तैयार किया गया था। बाद में 1980 में नेशनल फाउंडेशन ने इस निज़ाम का इस्तेमाल रिसर्च और तालीमी अदारों में भी करना शुरू कर दिया। फाउंडेशन ने 5 बड़े बड़े सुपर कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ दिया। 1990 में यूरोपियन हाई एनर्जी फिजिक्स लेबॉर्ट्री ने एक ऐसे सॉफ्टवेयर को फ़रोग़ दिया, जिसकी मदद से आप चंद सेकंडों में किसी भी तरह की मालूमात को इंटरनेट पर खोज सकते हैं। इसका नाम वर्ल्ड वाइड वेब रखा गया। इस वेब यानी जाल ने पूरी दुनिया को अपने दायरे में ले लिया। इंटरनेट में मालूमात का तबादला एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में एक मखसूस प्रोटोकॉल के तहत होता है, जिसे ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल कहते हैं। ये प्रोटोकॉल एक ऐसा मेयार है जिसके तहत एक मशीन दूसरी मशीन से मालूमात का तबादला करती है। हर मालूमात को छोटे छोटे पैकेट की शक्ल में तकसीम कर दिया जाता है। हर पैकेट के पहले हिस्से में यह मालूमात दर्ज होती है कि इस पैकेट को कहाँ जाना है। गर्ज इस तरह मुख्तलिफ पैकेट रास्तों से गुजरते हुए मतलूबा मुकाम पर पहुँच जाते हैं और इन्हें दोबारा मुरत्तिब कर लिया जाता है। दौरान सफ़र अगर कोई पैकेट खो जाता है या इसमें कुछ खराबी आ जाती है, तो मतलूबा मुकाम की मशीन में इस पैकेट को दोबारा भेजने की दरख्वास्त करती है, जहाँ से वो पैकेट चला था। गर्ज इस तरह तमाम पैकेट सही सलामत अपने मुकाम तक पहुँच जाते हैं और इनको दोबारा मालूमात में तब्दील कर दिया जाता है। इंटरनेट में हर मशीन का एक ख़ास एड्रेस होता है। इसका ख़ास मशीन का नंबर होता है। एक ही नंबर के 2 कंप्यूटर इंटरनेट में नहीं जुड़ सकते, इसलिए किसी ख़ास मशीन को भेजा हुआ पैगाम सिर्फ वही हासिल कर सकता है जिसका नंबर इसमें दर्ज रहता है। इसी तरह इंटरनेट हमारे काम आता है। हमारे जहन में अक्सर ये सवाल आता है कि इंटरनेट को कौन कंट्रोल करता है, इतने बड़े मालूमाती ख़जाने का मालिक कौन है। इसका जवाब ये कि इंटरनेट का कोई मालिक नहीं है और ना ही ये किसी हुकूमत के ज़रिए कंट्रोल किया जाता है। इंटरनेट किसी एक मुकाम पर भी वाक़या नहीं है। दुनिया के तमाम मुल्कों के नुमाइंदे मिलकर इसको चला रहे हैं। हर मुल्क के दरमियान ये मुआहिदा हो चुका है कि वो अपनी मालूमात का इंटरनेट में तबादले के दौरान कोई रुकावट नहीं डालेगा।
انٹرنیٹ سوسائٹی ایک عالمی رضاکار ادارہ ہے جو معلومات کے تبادلے کو فروغ دیتا رہتا ہے۔ اسی طرح انٹرنیٹ آرکیٹیکچر بورڈ ایک دوسرا ادارہ ہے جو انٹرنیٹ میں کمپیوٹر کے ذریعے استعمال کیے جانے والے ایڈریس کا لکھا جوکھا رکھتا ہے۔ اسی طرح انٹرنیٹ انجینئرنگ ٹاسک فورس ایک تیسرا ادارہ ہے جو انٹرنیٹ کے ٹیکنیکل پرابلمز اور آپریشنل پرابلمز کو حل کرتا ہے۔ تینوں اداروں میں دنیا کے کئی ممالک کے نمائندے شامل ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ڈیٹا ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیجنے کے لیے نیٹ ورک سے منسلک ہونا ضروری ہے۔ نیٹ ورکنگ کی مندرجہ ذیل ٹائپس ہیں۔ نمبر 1 لوکل ایریا نیٹ ورک، جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ ایسا نیٹ ورک جو ایک کمرے، ہال، بلڈنگ یا جیوگرافک ایریا کے لیے بنایا جائے اور جس میں ایک یا ایک سے زائد کمپیوٹر ایک دوسرے سے عام سی کیبل کے ذریعے منسلک ہوں، لوکل ایریا نیٹ ورک کہلاتا ہے۔ نمبر 2 وائڈ ایریا نیٹ ورک، یہ 2 یا 2 سے زیادہ بلڈنگز، شہروں اور ملکوں کے لیے بنائے جانے والا نیٹ ورک ہے۔ اس میں تمام کمپیوٹر سیٹلائٹ سسٹم کے ذریعے منسلک ہوتے ہیں۔ اس کا پیمانہ وسیع ہوتا ہے اور ہم دنیا کے کسی حصے اور کسی بھی ملک سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ اس سے منسلک ہونے کے لیے عام کیبل استعمال کی جاتی ہے۔ نمبر 3 میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک، یہ بھی 2 یا 2 سے زیادہ بلڈنگز، شہروں اور ملکوں کے لیے بنائے جانے والا نیٹ ورک ہے۔ یہ وائڈ ایریا نیٹ ورک کی ہی ایک قسم ہے۔ انٹرنیٹ کے مندرجہ ذیل فوائد ہیں۔ انٹرنیٹ دنیا کا سب سے بڑا نیٹ ورک ہے۔ لاکھوں کمپیوٹرز کو جوڑنے والا نیٹ ورک ہر ایک کے لیے بہت مددگار ہے، کیونکہ اس نے کام کے ساتھ ساتھ لوگوں کے دباؤ کو بھی کم کیا ہے۔ ہم انٹرنیٹ کی مدد سے پوری دنیا کے لوگوں سے عالمی سطح پر جڑ سکتے ہیں۔ آج کل دنیا بھر میں انٹرنیٹ کو مختلف مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ انٹرنیٹ ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ بن چکا ہے۔ یہ کسی بھی موضوع پر معلومات کو تلاش کرنے اور جمع کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس طرح یہ تعلیم میں مددگار ہے۔ آپ انٹرنیٹ کا استعمال ٹیکسیوں، ٹرینوں، پروازوں اور ہوٹل کے کمروں کی بکنگ کے لیے کر سکتے ہیں۔ آپ ای میلز، آن لائن چیٹس، ویڈیو کانفرنس، سوشل نیٹ ورکس، نیوز گروپس اور بلاگز کے ذریعے انٹرنیٹ پر دوسروں کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں۔ آپ دوستوں اور رشتہ داروں کو الیکٹرانک گریٹنگ کارڈز بھی بھیج سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ آپ انٹرنیٹ کے ذریعے سامان اور خدمات خرید و فروخت کر سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ نے بہت سے طریقوں سے انسانیت کو فائدہ پہنچایا ہے، جیسے فائلوں اور دستاویزات کا اشتراک، کسی بھی موضوع پر معلومات کا حصول، دوستوں اور رشتہ داروں سے بات چیت کرنا، اور اس کے علاوہ سوشل میڈیا پر میسیجز اور ٹیکسٹ کے ذریعے چیٹنگ، آن لائن گیمز کھیلنا، میوزک سننا، نیوز چینل دیکھنا اور بہت کچھ انٹرنیٹ پر مہیا ہے۔ انٹرنیٹ کے ذریعے لوگوں کو اپنے گھر بیٹھے بہت آمدنی کما رہے ہیں۔ انٹرنیٹ نے پوری دنیا کو قریب کر کے رکھا ہوا ہے۔ جہاں انٹرنیٹ کے فوائد ہیں وہاں کچھ نقصانات بھی ہیں۔ انٹرنیٹ کا زیادہ استعمال معاشرے میں منفی رویوں اور غیر سماجی سرگرمیوں کا باعث بن رہا ہے۔ انٹرنیٹ کے بیجا استعمال نے نوجوان طبقہ معاشرتی اور سماجی تعلقات کے فقدان کا شکار ہو رہا ہے۔ پہلے لوگ ایک دوسرے سے رابطے کے لیے اور معلومات کے لیے گھل مل کر رہتے تھے، لیکن اب یہ سرگرمیاں موقوف ہو چکی ہیں، جس سے سماجی تعلقات بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ لوگ ہر قسم کی معلومات کو انٹرنیٹ سے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کی وجہ سے کتابوں کے مطالعے کا رجحان بہت کم اور ختم ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ بعض لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے غیر اخلاقی، غیر قانونی فعال انجام دیتے ہیں۔ دہشت گردی اور کرپشن کے بڑے گروہ انٹرنیٹ کے ذریعے اپنے مقبوضہ کرنے میں سر انجام دے رہے ہیں۔ انٹرنیٹ کے ذریعے ہماری شناخت ختم اور غلط استعمال کی جاتی ہے۔ اس ٹیکنالوجی کے آنے سے ہماری نئی نسل آن لائن گیمز کھیلنے میں قیمتی وقت ضائع کرتی ہے، جس سے ان کی نفسیات بھی متاثر ہوتی ہے۔ انٹرنیٹ کا طویل استعمال ہماری صحت کو متاثر کرتا ہے، یہ ہماری آنکھوں کو متاثر کرتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میری امت میں ایسے برے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو زناکاری، ریشم پہننے، شراب پینے اور گانا بجانے کو حلال بنا لیں گے۔ صحیح بخاری والیوم 7 5590۔ اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے غلط کاموں میں پڑ چکے ہیں اور گانا بجانا عام ہو گیا ہے۔ اگر انٹرنیٹ کی سپیڈ کی بات کی جائے تو انٹرنیٹ کی جو سپیڈ آپ کو بتائی جاتی ہے اس سے کم آتی ہے۔ ہر کسی کی شکایت یہی ہوتی ہے کہ انٹرنیٹ کی سپیڈ بہت کم آتی ہے۔ جب ہم انٹرنیٹ لگواتے ہیں تو جس کمپنی کا لگواتے ہیں تو وہ 10 Mbps کو آپ کو دیں گے۔ Mbps کا مطلب ہے میگا بٹس پر سیکنڈ، لیکن جب بھی آپ اپنے کمپیوٹر میں کوئی چیز ڈاؤن لوڈ یا اپلوڈ کرتے ہیں تو اس میں Mbps میگا بائٹس پر سیکنڈ میں سپیڈ آتی ہے۔ یعنی کمپنی جب ہمیں سپیڈ کا بتاتی ہے تو وہ بٹس میں بتاتی ہے، اور جب ہم اپنے کمپیوٹر میں یوز کرتے ہیں تو بائٹس میں کیلکولیٹ کر کے آتی ہے، جس سے آپ کی کمپنی آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کی انٹرنیٹ سپیڈ 8 Mbps سپیڈ ہے، تو آپ کا کمپیوٹر آپ کو کیلکولیٹ کرے گا، وہ 8 Mbps کو ڈیوائڈ کر دے گا آپ کے انٹرنیٹ کی سپیڈ پر۔ اسی طرح کمپیوٹر کا سافٹ ویئر بائٹس میں کیلکولیٹ کر کے سپیڈ دیتا ہے۔ ریما شاہ اپنے ادارے اور چینل کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ دنیا کی مختلف قوموں اور ملکوں، سیاحت، سیاست اور تمدن، مزید معلومات کے لیے میرے ساتھ جڑے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے عنوان اور علمی مواد کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔